मोहतरम नाज़रीन क्या तवज्जो से समझ फरमाइएगा। एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में कुछ माल आया और आपने उसे तकसीम करना शुरू कर दिया और तकसीम करते करते वो माल ख़त्म हो गया। आखिर में एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मेरा हिस्सा नहीं मिला, मुझे भी अता कीजिए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़लाँ एक शख्स के पास चले जाओ, उससे मेरे नाम पर उधार ले लो, मैं उधार उनको चुका दूंगा। तो इतने में एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उधार लेकर क्यों उनके साथ ताउन फरमा रहे हैं? माल ख़त्म हो गया, वक्त पर आ जाते तो अपना हिस्सा ले जाते ये भी, लेकिन ये आए नहीं है। अब आप मुकल्लफ नहीं है कि आप किसी से उधार लेकर इस शख्स को अता करें। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात सुनकर आपके चेहरे मुबारक का रंग तब्दील हो गया, नाराज़गी का इजहार होने लगा। इतने में एक दूसरे सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ करने लगे, क्योंकि वो आपके तासुरात को जान चुके, तो अर्ज़ की दस्तबस्ता होकर अर्ज़ किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह की राह में अता करते जाइए, देते जाइए, अल्लाह आपके साथ मदद फरमाता रहेगा, आप अपने हाथ को ना रोकिए। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसकी ये बात सुनकर जो है ना खुश हो गए और आपके चेहरे के वो जो नाराज़गी के तासुरात थे वो भी तब्दील हो गए। तो ये एक हमारे लिए माशाअल्लाह एक मिसाल थी, एक नमूना था कि लोगों की खिदमत कैसे करनी है। तो याद रखिए, सखावत, मेहमान नवाजी, ये अखलाक मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ वहाँ तक नहीं, बाद के आने वाले उलमाए किराम, औलियाए किराम की ज़ात में भी ये चीज़ पेवस्ता हो गई और उन्होंने भी उसी रविश को इख्तियार फरमाया। सखावत उनका शान इम्तियाज़ी था, इसी तरह अखलाक भी उनका बेहतरीन उनका किरदार था। मेहमान नवाजी उनके अंदर कूट कूट कर भरी हुई थी, लोगों के साथ ताउन करना, उनकी खिदमत करना। और भले वो अक्सर इसकी वजह से वो उलमाए किराम दुनिया के मकरूज हुआ करते थे, लेकिन अल्लाह की राह में देने से वो कभी कतराते नहीं थे। और आजकल तो आजकल ये जो उलमाए किराम हैं या बुजुर्गाने दीन हैं, इनके अंदर ये चीज़ कम हो गई है। मैं तमाम की बात नहीं कर रहा, मगर अक्सर ऐसे लोग हैं जिनके अंदर ये चीज़ चली गई है। वो अक्सर उलमाए किराम तो ऐसे भी हैं जो नान शबीना को भी मोहताज हैं, क्योंकि आजकल जो उलमाए किराम के तनख्वाहें वजीफ़ाजात होते हैं तो आप लोग भी जानते होंगे कि कितनी होती होंगी, मगर फिर भी जिनको अल्लाह ने तौफीक दी है तो वो भी आज उनके अंदर ये चीज़ ख़त्म होती जा रही है। खुदारा इस चीज़ को अपने अंदर से ख़त्म नहीं होना चाहिए, बल्कि इसको आगे बढ़ाना चाहिए। अल्लाह इसकी सदक़े से और हमें अता फरमाएगा। तो बिल्कुल आजकल जो हालात हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला ने फरमाया कि फ़लक ने उनको अता की है खाजगी, जिन्हें ख़बर नहीं कि रवेश बंदा परवरी क्या है। आजकल ऐसे लोगों को जो है ना खाजगी बुजुर्गी अता हो गई है, जिनको लोगों की खिदमत करने का जिसके अंदर जज्बा भी नहीं था। मैं आपको इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मिसाल दूँ। एक मरतबा इमाम अबू हनीफ़ा अपने दरसगाह में पढ़ा रहा करते थे, तो एक लड़का देखा वहाँ से गुजरता था, लेकिन वो आपको पढ़ाते हुए देखकर रुक जाता, देखता रहता आता कि वो काफ़ी देर के बाद वो जाता। एक दिन इमाम साहब ने उससे बुला लिया। वो लड़का डरते सहमते थोड़ा करीब आया, आपने पूछा नाम क्या है? उन्होंने कहा यूसुफ। तो आपने फरमाया क्या काम करते हो? तो उन्होंने बताया कि मैं फलां धोबी के पास काम करता हूँ। तो आपने कहा कि क्या तुम इधर रुकते क्यों हो, क्या देखते हो? उन्होंने कहा आपको जब पढ़ाते हुए देखता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, आप मेरे पास पढ़ोगे? उन्होंने कहा मैं पढ़ूँगा, लेकिन मेरे घर में फाका है, मेरा वालिद नहीं है, तो मैं पढ़ूँगा तो मैं काम करता हूँ तो घर का हमारा ख़र्चा निकलता है, अगर मैं काम से रुक जाऊँगा तो मेरा घर नहीं चलेगा,
امام صاحب نے فرمایا آپ گھر کی فکر چھوڑ دیجئے، آپ پڑھنا شروع کیجئے، اور ہر مہینے جس دن آپ تنخواہ لے کر جایا کرتے تھے اتنی تنخواہ مجھ سے لے کر جایا کریں۔ حتیٰ کہ یہ سلسلہ چلتا رہا، وہ لڑکا پڑھتا رہا، اور پھر ایک دن ان کی والدہ دھوبی کے پاس جاتی ہیں اس ارادے سے کہ جا کر دھوبی سے میں بات کروں کہ میرا بچہ اتنے سال سے کام کر رہا ہے مگر تنخواہ نہیں بڑھائی۔ وہ جب دھوبی کے پاس جاتی ہے تو دھوبی نے کہا آپ کا بچہ تو 1 سال سے میرے پاس نہیں آ رہا، کئی مہینوں سے نہیں آ رہا۔ تو پھر آپ نے ان کی والدہ نے اپنے بچے سے پوچھا کہ بیٹے کہاں جاتے ہو؟ تو آپ دھوبی کے پاس تو جانے رہے ہو اور تنخواہ بھی برابر لے کر آ رہے ہو۔ تو انہوں نے بتلایا کہ میں فلاں جگہ پر پڑھنے جاتا ہوں، اور جو جتنی تنخواہ مجھے دھوبی دیا کرتا تھا اتنی تنخواہ وہ میرے استاد دیا کرتے ہیں۔ تو اگلے دن بچے کے ساتھ ان کی والدہ بھی آ گئی، امام صاحب سے آ کر ناراضگی کے ساتھ بولتی ہیں کہ آپ نے اچھا نہیں کیا میرے بچے کو یہاں پر روک کر، کیونکہ ہم محنت سے کھانے والے لوگ ہیں، کسی کا احسان نہیں لیتے، مہربانی کریں آپ نے جو کچھ کیا آئندہ میرے بچے کو نہ روکیں کام سے، اس کو کام پر جانے دیں۔ تو امام صاحب نے فرمایا اے بہن بات سن، آپ اپنے بچے کو پڑھائی سے نہ روکیں، آپ کا جتنا خرچہ، جتنا آپ کا گھر کا اخراجات ہے وہ میرے ذمہ ٹوٹل، اور یاد رکھیے آپ اپنے بچے کو پڑھائی سے نہ روکیں، میں اس کو کشمش اور بادام کا حلوہ کھاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ امام صاحب کے یہ الفاظ یوں سمجھیں کہ لوہے کے تختی پر لکھ دیے گئے، اور وقت آیا امام صاحب بھی چلے گئے، امام ابو یوسف جوان ہو گئے، اور ایک وقت وہ بھی آیا جب امام ابو یوسف ملک کے بڑے امام تھے، عالم دین تھے، آپ کو بادشاہ وقت نے بلایا، آپ کو چیف جسٹس کا عہدہ پیش کیا گیا، اور آپ کی چونکہ پہلی ملاقات تھی، بادشاہ نے اس پہلی ملاقات میں آپ کے لیے کھانے کا انتظام کیا، اور کھانے میں آپ کے سامنے جو پہلی ڈش رکھی گئی وہ بادام اور پستے کی، بادام کی کشمش کی وہ ڈش تھی، کشمش اور بادام کا حلوہ تھا جو آپ کے سامنے رکھا ہوا۔ آپ نے ایک نظر اس کشمش والے اور بادام والے حلوے کی طرف دیکھا، اور پھر امام صاحب کی طرف آنکھیں بند کر کے سوچا کہ آج میرے امام کی، آج میرے استاد کی وہ باتیں کتنی سچ ثابت ہو گئی۔ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، استاد کی یاد پھر تازہ ہو گئی، اور آپ کے کہے ہوئے الفاظ وہ لوہے کی تختی پر جیسے لکھ دیے گئے ہوں، اور وہ آج واقعی وہ پورے ہو گئے۔ تو یہ تھے وہ بزرگان دین کہ جو پڑھاتے بھی تھے، ہمارے علماء کرام تھے جو پڑھاتے بھی تھے، ساتھ ساتھ لوگوں کے گھر کا خرچہ بھی چلایا کرتے تھے۔ تو یہ ان کے اندر یہ روش تھی، ان کا یہ طریقہ تھا، اللہ نے انہیں عطا بھی کیا تھا۔ تو اگر آج اگر علماء کرام بھی ایسے ہیں جن کو اللہ نے عطا کیا ہو تو انہیں بھی چاہیے کہ دین کے لیے خرچ کرنے سے نہیں کترانا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔